अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू बेस्ट टीवी और मैं हूं शेख अनायत। तो जनाब आज फिर एक बार अरबी के मतलब बहुत दिनों के बाद एक अरबी के मतलब फिर वीडियो लेकर हाजिर हुए हैं। सबक नंबर 57 आपके साथ लेकर हाजिर हुए हैं। उससे पहले मैं गुजारिश करूंगा कि जो दोस्त न्यू मेरे चैनल पे आए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को लाजमी दबा दें ताकि जब भी मैं कोई नई वीडियो लेकर आऊँ तो आप तक सबसे पहले पहुँचे। तो जनाब अगर आप अरबी सीखना चाहते हैं तो मैंने मुकम्मल अरबी के मतलब जो इराकी अरबी है मुकम्मल प्लेलिस्ट बनाई हुई है। आपको ऊपर लिखा हुआ आई का बटन नज़र आ रहा होगा और उसको आप प्रेस करेंगे तो आप सीधा मेरे प्लेलिस्ट पे चले जाएंगे। उधर तमाम वीडियोस को आप देखेंगे, चाहे एक दिन में सारी वीडियोस आप देख लें, चाहे 10 दिन में देख लें, चाहे एक महीने में देख लें। आप जब भी पूरी वीडियोस देख लेंगे तो आपको अरबी समझना और बोलना शुरू हो जाएंगे आप। ठीक है, तो चलते हैं अपने मौजू की तरफ। अभी आप जो भी मुझे कमेंट आए हैं उन कमेंटों के मतलब जो आज अरबी आपको बताई जाएगी, वो जुमले आपको बताए जाएंगे। आप चाहे लिख लें अपने पास या चाहे वैसे आप नोट कर लें। तो सबसे पहले हम जुमला शामिल करेंगे कि मेरे कमरे में दाखिल ना हो। मेरे कमरे में दाखिल ना हो। जी हाँ, हम बात कर रहे थे मेरे कमरे में दाखिल ना हो। इसको हम अरबी में कैसे बोलेंगे? अरबी में हम इसको बोलेंगे कि माए दखल बिल गुरफा आने। माए दखल बिल गुरफा आने, कि मेरे कमरे में दाखिल ना हो। तो उसके बाद हम बात करेंगे कि दरवाज़ा खटखटा कर आओ। दरवाज़ा खटखटा कर आओ, तो इसको हम अरबी में बोलेंगे। अरबी में हम कहेंगे कि दिग्गुलबाब व ताल। दिग्गुलबाब व ताल यानी दिग्गुलबाब दरवाज़ा खटखटा कर, ताल आओ। दिग्गुलबाब ताल, दरवाज़ा खटखटा कर आओ, इसका मतलब है। उसके बाद तीसरा जुमला हम शामिल करेंगे, वो भी कमरे के मुतल्लिक़ ही है कि मेरे कमरे का दरवाज़ा ख़राब है। मेरे कमरे का दरवाज़ा ख़राब है। गुरफ़ा मालती बाब ताबान। गुरफ़ा मालती बाब ताबान, इसका मतलब है मेरे कमरे का दरवाज़ा ख़राब है। ताबान भी आप बोल सकते हैं, खरबान भी आप बोल सकते हैं। अरबी में खरबान या ताबान एक ही चीज़ है। ठीक है, मेरे कमरे का दरवाज़ा ख़राब है। गुरफ़ा मालती बाब ताबान। ठीक है, तो इसके बाद हम एक और जुमला शामिल करेंगे, वो है कि मुझे चारपाई चाहिए। मुझे चारपाई चाहिए, कि इसको हम अरबी में कन्वर्ट करेंगे। अरबी में हम बोलेंगे अगर आपने अपने मालिक से चारपाई लेनी है, आपके पास चारपाई नहीं है, तो आप किसी काम पे जाते हैं तो वो आपको कमरा दिखाता है लेकिन चारपाई नहीं है, तो आप उसको कैसे बोलेंगे कि मुझे चारपाई चाहिए? तो आप बोलेंगे कि आन अरीद, आन अरीद चारपाई। आन अरीद चारपाई। चारपाई को चारपाई ही कहते हैं। तो हम पंजाबी में मंजी भी उसको कहते हैं, उर्दू में चारपाई कहते हैं और अरबी में भी चारपाई ही कहते हैं। ठीक है, तो इसके बाद हम अगला जुमला शामिल करेंगे, वो कौन सा है कि उसके बाद आपने अगर अपने मालिक से मांगना है सराना। सराना जो तकिया होता है वो मांगना है, तो आप बोलेंगे कि आना अरीद मुखद्दे। आना अरीद मुखद्दे। मुखद्दे, मुखद्दे यानी तकिया या सराना। तो अगर आपने मांगना है
یہ جو کمبل ہے تو کمبل کو کہتے ہیں بطانیے، بطانیہ، یا زیادہ مانگنے ہو تو بطانیے، ٹھیک ہے۔ باقی جملہ وہی ہے، آپ اگر عربی میں بولیں تو باقی جملہ وہی ہے کہ آنا ارید، آنا ارید کا مطلب ہے مجھے چاہیے، آنا ارید مجھے چاہیے۔ تو آگے آپ چاہے آپ لگا سکتے ہیں بطانیے یعنی کہ کمبل، یا آپ جو بھی آپ چیز منگوانا چاہتے ہیں وہ آپ لگا سکتے ہیں۔ پہلا جملہ یہ آپ اپنے ذہن میں رکھ لیں کہ آنا ارید، یہ ہر ایک کے ساتھ لگے گا، آنا ارید۔ آگے آپ جو بھی لینا چاہتے ہیں، آنا ارید بوتل، آنا ارید چارپائی، آنا ارید بطانیے، آنا ارید مخدے، یا آنا ارید لعب یعنی کھلونا، لعب کا مطلب ہے کھلونا۔ تو آنا ارید اس کا مطلب ہے مجھے چاہیے۔ تو آگے آپ کسی بھی چیز کا نام لگا کر آپ بول سکتے ہیں، یا آپ کو تنخواہ چاہیے تو آپ بول سکتے ہیں آنا ارید راتب، آنا ارید راتب۔ آپ اگر آپ کو کپڑے چاہیے تو آپ بول سکتے ہیں، اگر عراقی زبان میں بولنا چاہیں تو آپ بول سکتے ہیں آنا ارید ہدوم، آنا ارید ہدوم، ہدوم بھی آپ بول سکتے ہیں، لیکن آپ اس کو ملابس بھی بول سکتے ہیں، ملابس بھی عربی میں کہتے ہیں، اور ہدوم جو کہتے ہیں وہ کہتے ہیں عراقی جو ان کی زبان ہے اس میں کہتے ہیں ہدوم۔ تو اس کے بعد استری کو کہتے ہیں اوتی، اوتی، اوتی کہتے ہیں استری کو، ٹھیک ہے۔ اگر کسی بھائی کو استری چاہیے تو وہ بھی کہے گا آنا ارید اوتی۔ تو یہ جو بھائی کمنٹ کر رہے تھے، جو بھی عربی کے متعلق جو بھی انہوں نے فقرے لکھے تھے ان کے متعلق میں نے آپ سب کو بتا دیا ہے۔ تو اس کے بعد اگر کوئی کسی قسم کا جملہ آپ کو چاہیے ہو تو میرے چینل کی پلے لسٹ پہ جا کے ایک بار لازمی وزٹ کیا کریں، ادھر مکمل A to Z الف سے لے کر یہ تک تمام عربی کے متعلق ویڈیوز پڑی ہوئی ہیں۔ آپ کو جسم کے حصوں کے نام، چیزوں کے نام، کھانے کی چیزوں کے نام، جانوروں کے نام، تمام چیزوں کے نام، جو آپ بولے جانے والے لفظ ہیں ان کا تمام ترجمہ، تمام تر چیزیں میرے چینل کی پلے لسٹ پہ پڑی ہوئی ہیں، وہ جا کے آپ دیکھیں تو آپ کو انشاءاللہ عربی آنا شروع ہو جائے گی۔ تو ویڈیو کو لائک اور شیئر کرنا نہ بھولا کریں، سب سے پہلے ویڈیو کو لائک کریں اور اس کے بعد شیئر کریں، اور اپنا بہت سارا خیال رکھیں، اور اپنی دعاؤں میں مجھے بھی یاد رکھیں۔ پھر ملیں گے کسی اسی طرح اچھی سی ویڈیو کے ساتھ، اچھی انفارمیشن کے ساتھ۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ، اللہ نگہبان، خدا حافظ۔